बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली। प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ। मुस्लिम लीग नून के अंदर क्या हो रहा है? इलेक्शन 2024 के अंदर मुस्लिम लीग नून के अंदर वो क्या चीज़ हो रही है जो अभी तक ऐसे मामलात हैं जो मंजर आम पर नहीं आ रहा है, लेकिन अंदरून खाना मुस्लिम लीग नून के अंदर कुछ ना कुछ हो ज़रूर रहा है। और ऐसे महसूस हो रहा है कि जैसे मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान आउट हो रहे हैं और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो मुस्लिम लीग नून के कायद हैं उनकी भरपूर अंदाज में वापसी हो रही है। आज के इस प्रोग्राम में हम तफसीलात से आपको मुस्लिम लीग नून के मतलब बताएंगे। और प्यारे दोस्तों, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्राय मेहरबानी वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। और हम बात कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून के हवाले से। मुस्लिम लीग नून के अंदर ऐसी क्या मामलात, क्या बातें हो रही हैं जो अभी तक उस अंदाज से मीडिया के जीनत तो नहीं बन रही, लेकिन अंदरूनी खाना कोई ना कोई ऐसी बात ज़रूर है जो चल रही है जिसकी बुनियाद पर मुस्लिम लीग नून की जो दरारें हैं वो अगर हिल गई तो फिर क्या नताइज निकलेंगे, इसके असरात मुस्लिम लीग नून की मौजूदा हुकूमत पर क्या बनेंगे। क्योंकि मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ जो इस वक्त मुस्लिम लीग नून के मरकजी सदर भी हैं, वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, और मुस्लिम लीग नून की जो सीनियर नायब सदर हैं और चीफ कोऑर्डिनेटर हैं मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ, वो सीएम पंजाब हैं। ओहदे तो इनके दोनों के पास ही बड़े दबंग है। मुस्लिम लीग नून की पूरी यकसुई के साथ क़यादत इस वक्त हुकूमत कर रही है, लेकिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वतन वापसी के बाद 21 अक्टूबर 2023 को जब वापस आए, मीनार पाकिस्तान पर जलसा हुआ। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने भरपूर अंदाज में पार्लिमानी बोर्ड की खुद निगरानी की, खुद उम्मीदवारान से इंटरव्यू लिए, और फिर 8 फरवरी के इलेक्शन में जो नताइज सामने आए, उस नताइज के बाद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो हैं वो हमारी समझ के मुताबिक ज़ाती तौर पर मायूस ज़रूर हुए हैं। जिस किस्म के नताइज के लिए वो पाकिस्तान आए थे और जो उनके सर्वे के मुताबिक नताइज आने वाले थे, शायद उस अंदाज से वो नताइज सामने नहीं आई। और लग ऐसे ही रहा कि 16 माह की इत्तेहादी हुकूमत के दौरान वो जितने भी मामलात थे, जो महंगाई का एक सैलाब आया था, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मामलात को कंट्रोल करने की बड़ी कोशिश की। बदले मुस्लिम लीग नून के कायद मियां शहबाज शरीफ जो सदर हैं मरकजी, उनका दावा था कि उन्होंने पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट होने से बचाया और सियासी कुर्बानी देकर उन्होंने पाकिस्तान की मईशत के हवाले से जो खदशात से उन्हें दूर किया। बल्कि मुस्लिम लीग नून की बाकी क़यादत भी यही कहती रही कि पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से बचाने के लिए मुस्लिम लीग नून ने भी सियासी कुर्बानी दी है, और जो दीगर इत्तेहादी सियासी जमातें थी वो भी यही वालवाला कर रही थी कि मईशत की बहाली के हवाले से डिफ़ॉल्ट से पाकिस्तान को बचाने के लिए बड़ी सारी सियासी कुर्बानी देगी। लेकिन बाद में जब हुकूमत ख़त्म हुई तो फिर पीपल्स पार्टी ने एक नया पैंतरा बदला, बल्कि उन्होंने सारी जिम्मेदारी मुस्लिम लीग नून के ऊपर डाल दी और मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ को इस सारी महंगाई का जिम्मेदार करार दिया। बल्कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जिस अंदाज में पाकिस्तान वापसी हो रही थी, तो पीपल्स पार्टी की तरफ से मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ को तो मोरद इल्ज़ाम ठहराया गया महंगाई के हवाले से, लेकिन उन्होंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वतन वापसी को लाडले की वतन वापसी करार दिया। और फिर इसी नुक्ते पर पीपल्स पार्टी ने अपनी मुहिम चलाई। बल्कि तहरीक इंसाफ के जो हमायत याफ्ता उम्मीदवारान थे या दीगर सियासी जमातें थी जो मुस्लिम लीग नून की मुखालिफ थी, वो भी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को लाडला कहती रहीं। बल्कि ये मुहिम इतनी तेज़ थी, ये ट्रोलिंग इतनी तेज़ थी कि यकीन करें कि मुस्लिम लीग नून इलेक्शन भी लड़ रही थी, लेकिन वो बैक फुट पर नज़र आ रही थी। और मुस्लिम लीग नून की क़यादतें बड़ी लेट इंतखाबी मुहिम शुरू की। गो उनकी इंतखाबी मुहिम तो जारी थी कि वो अपने जो उम्मीदवारान थे उनके इंटरव्यूज़ में मसरूफ़ थे, और वो बड़े मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने बड़ी दिलचस्पी के साथ वो इंटरव्यू लिए थे उम्मीदवारान से। बहरहाल इलेक्शन हो गया, इलेक्शन के नताइज भी आ गए, अब हुकूमत भी बन चुकी है, इत्तेहादी हुकूमत बन चुकी है, लेकिन नताइज
کے حوالے سے میاں محمد نواز شریف خاصے مایوس تھے۔ اب جو نئی ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہے اس حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ رانا ثناء اللہ جو صدر پاکستان پنجاب مسلم لیگ نون ہے، جو پنجاب مسلم لیگ نون کے پریزیڈنٹ بھی ہیں، سابق وزیر داخلہ ہیں، سابق صوبائی وزیر قانون بھی رہ چکے ہیں، میاں محمد شہباز شریف نواز شریف کے انتہائی معتمد ساتھی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میاں جاوید لطیف ہیں، خرم دستگیر ہیں، خواجہ سعد رفیق ہیں، اور کئی اس طرح کے جو دیگر رہنما تھے وہ الیکشن ہار گئے۔ اب جو ان کے جو ٹی وی ٹاک شوز میں ان کی جو باتیں آ رہی ہیں مسلم لیگ نون کے اندر، وہ بھی اضطراب پایا جا رہا ہے کہ وہ ایسی باتیں میڈیا پر کیوں کر رہے ہیں، بلکہ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا طاہر نے کہا ہے کہ جو سیاسی معاملات ہیں، پارٹی کی حوالے سے جو معاملات ہیں وہ پارٹی کے اندر کیے جائیں، بند کمرے میں کیے جائیں، پبلک کے اندر باتیں نہ کی جائیں۔ بہرحال اسی تناظر میں ایک بڑی خبر یہ آئی ہے کہ عرفان صدیقی جو سینیٹر ہیں مسلم لیگ نون کے اور میاں محمد نواز شریف کے انتہائی معتمد اور رائٹ ہینڈ سمجھے جانے والے ساتھی، جو اکثر میاں محمد نواز شریف کی تقاریر بھی لکھتے ہیں، ان کا کہنا ہے، انہوں نے دعویٰ کر دیا ہے کہ اب مسلم لیگ نون کی قیادت میاں محمد شہباز شریف خود لینے والے ہیں۔ صدارت کے حوالے سے جو مسلم لیگ نون کی صدارت ہے، اس کے لیے 1-2 ماہ میں میاں محمد نواز شریف خود مسلم لیگ نون کے صدر بنیں گے، جس طرح وہ 2017 سے میں موجود تھے، مسلم لیگ نون کے صدر تھے، وزیر اعظم تھے۔ اب وہ مسلم لیگ نون کی قیادت کو خود سنبھالیں گے، اور میاں محمد شہباز شریف جو وزیر اعظم پاکستان ہیں، ان سے مسلم لیگ نون کی جو مرکزی صدارت ہے وہ واپس لے لی جائے گی، اور میاں محمد نواز شریف جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر بنیں گے اور خود مسلم لیگ نون کی کمانڈ سنبھالیں گے۔ اور دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے چونکہ میاں محمد شہباز شریف وزیر اعظم پاکستان ہے، دیگر مسائل کے حل کے لیے وہ پارٹی کو اس انداز میں نہیں چلا سکتے جس انداز میں چلانی چاہیے۔ وہ صرف معیشت اور پاکستان کی جو دیگر معاملات ہیں ان کی دیکھ بھال کریں اور انہیں بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کریں، اور چونکہ ان کے پاس پارٹی چلانے کے لیے وقت نہیں ہے، اس لیے میاں محمد نواز شریف ہی مسلم لیگ نون کے مرکزی صدر بنیں گے۔ اور خیال یہی کیا جا رہا ہے کہ 1-2 ماہ میں اگر مسلم لیگ نون کے میاں محمد نواز شریف صدر بن جاتے ہیں تو پھر مسلم لیگ نون کے اندر جو بڑی ساری تبدیلیاں رونما ہوں گی، اور پھر جو ایک واضح لائن کہی جا رہی تھی کہ مسلم لیگ، بہرحال کچھ نہ کچھ ایسی باتیں ضرور تھی جو اب باہر آ رہی ہیں، اور سینیٹر عرفان صدیقی کی گفتگو کے بعد یہ بالکل واضح ہو گیا کہ اب مسلم لیگ نون کی مرکزی صدارت سے میاں محمد شہباز شریف آؤٹ ہو رہے ہیں اور میاں محمد نواز شریف صدارت پر ان ہو رہے ہیں۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ۔